दो बच्चियां जाँ बहक हो गई। घर में वाटर पंप को छूने पर करंट लगने से दो बच्चियां दम तोड़ गई हैं। ये अफसोसनाक वाकया पत्तोकी के इलाके हल्ला रोड पर पेश आया, जहां पर हल्ला रोड पर करंट लगने से दो बच्चियां जाँ बहक हो गई। घर में वाटर पंप को छूने पर करंट लगने से दो बच्चियां दम तोड़ गई हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं टीवी टुडे के नुमाइंदे पत्तोकी से शाहिद जावेद चौधरी से। जी शाहिद जावेद चौधरी, क्या तफसीलात हैं? तो की शीर कॉलोनी में पेश आया, जहां पर घर पर खेलती हुई दो सकी बहनें खेलती हुई वाटर पंप शॉर्ट होने की वजह से छू बैठी, जिनसे करंट लगने से दोनों सकी बहनें 12 साल फरीजा और 5 साल मदिया मौके पर ही जाँ बहक होगी। दोनों बच्चियों को तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल पत्तोकी मुंतकिल कर दिया गया, जहां पर डॉक्टरों ने दोनों बच्चों की मौत की तस्दीक करती है। इस वाक़े की खबर सुनते ही हर इलाके में हर तरफ शोक की फजा कायम है। जी बहुत शुक्रिया आपका तमाम तफसीलात से अपडेट करने के लिए। एक्साइज पुलिस मर्दान ने भारी मिकदार में हेरोइन स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी। ट्रक के खुफिया खानों से 45 किलो हेरोइन बरामद कर ली गई। मुलजिम गिरफ्तार। एक्साइज थाना मर्दान में मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। अहम खबर बताएं, एक्साइज ने की है कार्रवाई। पुलिस मर्दान ने भारी मिकदार में हेरोइन स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी। ट्रक के खुफिया खानों से 45 किलो हेरोइन बरामद कर ली। मुलजिम गिरफ्तार। एक्साइज थाना मर्दान में मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है, जबकि मुलजिमान को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। एक्साइज पुलिस की बड़ी कार्रवाई, जहां पर भारी मिकदार में हेरोइन स्मगलिंग की जा रही थी, उस कोशिश को नाकाम बना दिया। ट्रक के खुफिया खानों से 45 किलो हेरोइन बरामद कर ली गई। मुलजिम गिरफ्तार। एक्साइज थाना मर्दान में मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया। मजीद इस हवाले से तफसीलात जानते हैं फैसल ज़ादा से। जी फैसल ज़ादा, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल जवाद, एक्साइज पुलिस मर्दान ने करोड़ों रुपए मालियत हेरोइन स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी। एक्साइज पुलिस मर्दान ने बैनुल सूबाई स्मगलर को ट्रक समेत गिरफ्तार कर लिया। प्रोविंशियल इंचार्ज एक्साइज इंटेलिजेंस ब्यूरो को खुफिया इज़ारात से इत्तला मिली थी कि ट्रक नंबर MNI 282 में अलग क्वालिटी हेरोइन बलूचिस्तान से जिला खैबर स्मगलिंग की कोशिश की जा रही है, जिस पर डायरेक्टर नारकोटिक्स कंट्रोल और SHO एक्साइज पुलिस स्टेशन मर्दान और एडिशनल SHO अजलान असलम पर मुश्तमिल टीम तश्कील दी और निजामपुर नौशेरा रोड पर नाकाबंदी के दौरान कार्रवाई करते हुए ट्रक के खुफिया खानों से 45 किलोग्राम अलग क्वालिटी की हेरोइन बरामद की, जिससे 300 किलोग्राम हेरोइन बनाई जाती थी, जिसकी मालियत करोड़ों रुपया बनती है। एक्साइज पुलिस ने मुलजिम को मौके पर गिरफ्तार करके मजीद तफ्तीश के लिए थाना एक्साइज मर्दान मुंतकिल कर दिया, जिसके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। जी सही, बहुत शुक्रिया आपका तमाम तफसीलात से अपडेट करने के लिए। रहीम प्यार खान में शहरी ने महकमा फूड की करप्शन और गैर कानूनी गंदम आटा की स्मगलिंग की रोकथाम के लिए DG एंटी करप्शन लाहौर को दरख्वास्त दायर कर दी। पंजाब सिंध बॉर्डर पर गंदम आटा मैदा की स्मगलिंग ताहाल जारी है। हुकूमत पंजाब को महकमा फूड की मुबैना मिली भगत से सब्सिडी आटा की मद में करोड़ों का नुकसान। शहरी का मौक़िफ़, चंद रोज में आटे की बहरान का शदीद खदशा भी पैदा हो सकता है। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। रहीम यार खान में शहरी ने महकमा फूड की करप्शन और गैर कानूनी गंदम आटा की स्मगलिंग की रोकथाम के लिए DG एंटी करप्शन लाहौर को दरख्वास्त दायर कर दी है। पंजाब सिंध बॉर्डर पर गंदम आटा मैदा की स्मगलिंग ताहाल जारी है। हुकूमत पंजाब की महकमा फूड की मुबैना मिली भगत से सब्सिडी आटा की मद में करोड़ों का नुकसान। शहरी का मौक़िफ़, चंद रोज में आटे का बहरान का शदीद खदशा भी पैदा हो सकता है। मजीद इस हवाले से तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे रईस वाजिद हुसैन चाचर से। जी बताइएगा, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, पंजाब सिंध बॉर्डर पर आटे मैदे की जो है स्मगलिंग ताहाल जारी है, जिस पर शहरी ने महकमा फूड की करप्शन और गैर कानूनी तौर पर सब्सिडी गंदम आटा मैदा की रोकथाम के लिए DG एंटी करप्शन लाहौर को दरख्वास्त दायर कर दी। टीवी टुडे ने दरख्वास्त की कापी भी मौसूल कर ली, जिसमें शहरी ने मौक़िफ़ अख्तियार किया है कि महकमा फूड के अफसरान की मुबैना सब्सिडी करप्शन से जो है आटे की जो है इसकी निशानदही की गई। मैं आपको मजीद बता चलूँ कि हुकूमत पंजाब ने सस्ता आटा फराहमी के लिए फ्लोर मिल्स को अरबों रुपए की सब्सिडी दी, लेकिन हुकूमत पंजाब से मिलने वाली सब्सिडी आटा महकमा फूड की मुबैना मिली भगत से पंजाब के रास्ते सिंध बलूचिस्तान स्मगलिंग किया जा रहा है, जिस पर हुकूमत को करोड़ों का नुकसान हो रहा है और जिस पर DG एंटी करप्शन लाहौर ने शहरी की दरखास्त पर कार्रवाई शुरू कर दी है। बहुत शुक्रिया तमाम तफसीलात से अपडेट करने के लिए। कुछ मज़ीद खबरें शामिल करते हैं। असिस्टेंट कमिश्नर बहावल नगर ने कहा है कि प्राइस कंट्रोल के लिए जिले इंतजामिया की जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है
اور جو دکاندار مصنوعی گرانی کا مرتکب ہوگا اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ اسسٹنٹ کمشنر بہاول نگر منور حسین مگسی نے کہا کہ پرائس کنٹرول کے لیے ضلعی انتظامیہ کے زیرو ٹالرنس پالیسی ہے اور جو دکاندار مصنوعی گرانی کا مرتکب ہوا اور اشیاء خورنوش کی مقررہ قیمتوں سے زائد وصول کی گئی تو ایسے عناصر کا قانون کے مطابق کڑا محاسبہ ہوگا۔ ڈی سی آفس کے کمیٹی روم میں پرائس کنٹرول کے جائزہ اجلاس کی صدارت کر رہے تھے، جس میں متعلقہ افسران نے شرکت کی۔ اجلاس میں اشیاء ضروریہ کی مقررہ نرخوں پر فروخت و دستیابی کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال خانپور میں پولیو کی افتتاحی تقریب کا آغاز کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی اسسٹنٹ کمشنر محمد یوسف شینا تھے۔ 3 روزہ پولیو مہم میں 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو اسسٹنٹ کمشنر محمد یوسف شینا، ڈیپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر نجیب عالم، سابق صدر بار محمد افضل صادق ایڈوکیٹ نے پولیو کے قطرے پلا کر مہم کا آغاز کیا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے اب خبر شامل کرتے ہیں۔ حکومتی ویژن کے مطابق اوورسیز پاکستان کی خانپور میں سرمایہ کاری، لیکن انتظامیہ اس کی جائیداد کی محافظ نہ بن سکی۔ بااثر قبضہ مافیا کی امریکہ پلٹ کر اراضی پر قبضہ کے لیے دھاوا، پولیس کی کارروائی سے گریزاں ہے، جبکہ خانپور کے علاقے کلیم آباد سے تعلق رکھنے والے امریکہ پلٹ اوورسیز پاکستانی محمد نوید کی اراضی پر قبضہ مافیا نے درجنوں مسلح ساتھیوں کی مدد سے دھاوا بول دیا، تعمیرات گرانے کی کوشش کی۔ قبضہ مافیا کے اراکین نے اوورسیز پاکستان محمد نوید کو قتل کرنے کی کوشش کی۔ واقعے کی درخواست اوورسیز پاکستانی نے تھانہ سٹی کو دی، لیکن پولیس نے واقعے کا مقدمہ تک درج نہ کیا۔ متاثرہ اوورسیز پاکستان نے حکومت اور خانپور انتظامیہ کی جانب سے جان و مال کے تحفظ فراہم نہ ہونے پر پاکستان میں آئندہ سرمایہ کاری کا بائیکاٹ کر دیا۔ شیخوپورہ نارنگ موڑ پر واقع ایل پی جی گیس سلنڈرز کی دکان میں گیس سلنڈر بھرنے کے دوران آگ لگ گئی۔ آگ نے دکان میں موجود گیس سے بھرے تمام سلنڈرز کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، جس کی وجہ سے دھماکے کے نتیجے میں دکان کی لکڑی کی چھت گر گئی۔ خوش قسمتی سے مالک اور گاہک دکان سے نکل جانے کے باعث محفوظ رہے۔ پتوکی میں جماعت اسلامی کے زیر اہتمام سیاسی جلسے کا انعقاد کیا گیا۔ جماعت اسلامی کے مرکزی جنرل سیکرٹری امیر العظیم اور دیگر رہنماؤں سمیت کارکنان کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے جماعت اسلامی نے بھرپور مہم کا آغاز کر دیا۔ جلسے میں مسلم لیگ نون لاہور ڈویژن کے سینئر نائب صدر راجہ رستم ظہیر ایڈوکیٹ سمیت درجنوں معتبر سماجی شخصیات نے باضابطہ طور پر شمولیت کر لی اور حلف اٹھایا، اور اس موقع پر خصوصی خطاب کرتے ہوئے جماعت اسلامی پاکستان کے مرکزی جنرل سیکرٹری نے کہا کہ ہماری منزل ملک میں شاندار اسلامی انقلاب ہے۔ مدینہ منورہ کی اسلامی ریاست جس کا نمونہ ہے۔ مقررین کا کہنا تھا کہ ملک بھر سے سابق سیاسی پارٹیز کی پالیسی سے اکتائے اور اسلامی انقلاب کے خواہش مند ہزاروں افراد چوک در چوک اس جماعت اسلامی میں شامل ہو رہے ہیں۔ انشاءاللہ آئندہ بلدیاتی اور قومی انتخابات میں جماعت اسلامی بڑی قوت بن کر ابھرے گی۔ ویو اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے۔